आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम अब QC1 बैच QC1 के सबक नंबर 1 से लेकर 11 तक की ग्रामर पार्ट की दोहराई करेंगे मिड क्विज के लिए, और मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग मेरे साथ इसमें शामिल रहेंगे ताकि हमारी ये दोहराई जो है वो बहुत फायदेमंद साबित हो सके। सबसे पहले कवायद यानी ग्रामर में हम मुख्तलिफ चीजें ज़मायर और ज़मायर मुत्तसिला पढ़ेंगे। ग्रामर TPI के साथ आप सब लोग मेरे साथ एक बार ये दोहरा लें और उसके बाद इंशाल्लाह हम आगे बढ़ते हैं। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। TPI के जरिए हम कुरान के 200 अफ़ाल और 20 ज़मायर और हरूफ वगैरह मिलाकर कुल 30,000 से ज़ायद यानी 40% कुरानी अल्फाज सीख सकते हैं। कुरानी अल्फाज समझाते वक्त TPI की वजह से बहुत ज्यादा आसानी होती है, जैसे कि एक इशारा 5 बार। मिसाल के तौर पर अगर हम एक लफ्ज तुरजाऊन बोलते हैं तो वो हाजिर, जमा, मुज़क्कर, मुदारे, मजहूल, इन सबको जो हमने बड़े मुश्किल ग्रामर के अल्फाज सुने होते हैं उन सबको के लिए एक इशारा काफी होता है, और ये यकीनन आगे आप आने वाले इस बात में आप पढ़ेंगे। सबसे पहले हम ज़मायर की तरफ बढ़ते हैं। एक दफा मैं आपको प्रैक्टिस करवा देती हूँ। ये जो टेबल है ये कुरान में 1295 बार है, यानी सिर्फ ये 6 अल्फाज याद करने से आपने कुरान में आने वाले तकरीबन 1300 अल्फाज सीख लिए हैं। एक दफा मैं करती हूँ, फिर आप लोग हैंड रेज करें और आप लोग करवाते जाएं। हुआ, वो, हुम, वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नाहनु हम सब। जी, सबसे पहले सिस्टर उमैमा गाजियन इब्राहिम याहिया, आपका हैंड रेज हुआ था, आप करवाएं। हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह। तो खालदा आप भी करवा दें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह सिस्टर। उसके बाद हमने ये टुकड़े पढ़े थे जो कि कुरान मजीद में तकरीबन हर लाइन में तकरीबन आते हैं, और ये जो टुकड़े हैं ये किसी ना किसी लफ्ज के साथ जुड़कर आते हैं। हु उसका, हुम उन सबका, का आपका, जी मेरा, तुम आप सबका, ना हमारा। जी फिजा शफक कहते हैं, आप करवाएं। हु उसका, हम उन सबका, का आपका, मेरा, आप सबका, ना हमारा। जज़ाकल्लाह। फरहीन नूरी, आप करवाएं। हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ही मेरा, हम आप सबका, ना हमारा। जज़ाकल्लाह। के बाद हमने आम और खास इसम के बारे में पढ़ा था। किताबुन आम इसम है, एक किताब या आ बुक, जैसे हम इंग्लिश में पढ़ते हैं आ बुक, और आम इसम के आखिर में तनवीन होगी, 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश, या वाव नून, या नून, या अलिफ ता। जब हम उसको खास करना चाहेंगे तो हम उसके आगे अलिफ लाम यानी अल लगा देंगे, वो खास, जैसे इंग्लिश में दा लगाते हैं। एक बात याद रखना है कि जब अलिफ लाम दिखाएंगे अपने भाई को खुद रखिए, लोगों के भाई कौन है। जी, एक बात याद रखने वाली है कि जब अलिफ लाम लगेगा तो उस इसम के आखिर में तनवीन यानी 2 पेश, 2 ज़बर या 2 ज़ेर होंगे, वो खत्म होके एक सिंगल में आ जाएगा, यानी एक ज़बर, ज़ेर, एक पेश या एक ज़बर आएगा। क्योंकि जैसे हम इंग्लिश में लिखते हैं दा बुक लिखते हैं या आ बुक लिखते हैं, दा आ बुक तो नहीं लिखते, इसी तरह से अल किताबुन नहीं लिखेंगे, या अल किताब लिखेंगे, या अल या किताबुन लिखेंगे। उसके बाद जमा बनाने का हमने एक तरीका पढ़ा था कि आखिर में वाव नून या नून बढ़ा देते हैं, जैसे कि मुस्लिमुन से मुस्लिमून और मुस्लिमन से मुस्लिमीन,
और मुस्लिमिन से भी मुस्लिमीन। और हम अगर सिर्फ प्रैक्टिस के लिए, सिंप्लिसिटी के लिए ये भी कहें कि मुस्लिम की जमा है मुस्लिमून या मुस्लिमीन, तो ये भी ठीक होगा। अगर सिर्फ मुस्लिम लिखा हो, उस पर कोई तनवीन ना हो, तो उसमें दोनों जमा आ सकती है, मुस्लिमून भी और मुस्लिमीन भी। इसम की अहम निशानियां, या तो शुरू में अलिफ लाम होगा या आखिर में दो पेश, दो जबर, दो जेर, वाव नून या नून होगा। जैसे अलिफ लाम लगाओ, अल फातिहा, मुस्लिमुन, मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन। और अलिफ लाम से बनेगा अल मुस्लिम, और इसकी जमा बनेगी अल मुस्लिमून। और अलिफ अल मुस्लिमू, उसकी जमा बनेगी अल मुस्लिमीन। और अल मुस्लिमी, उसकी जमा बनेगी अल मुस्लिमीन। सवालिया जुमले बनाने के लिए हल, आ, मन और मा, इनमें से कोई भी लफ्ज लग सकता है। हल क्या, आ का मतलब भी क्या है, मन का कौन, और माँ का क्या। मुजक्कर से मोनस बनाने के लिए जो भी इसम है उसके आखिर में हम गोल ता का इजाफा कर देंगे, और तनवीन वही रहेगी जो मुजक्कर पे है। जैसे मुस्लिमुन, मुस्लिमातुन, मुमिनुन, मुमिनातुन, सालिहुन, सालिहातुन, काफिरुन, काफिरातुन, मुशरिकुन, मुशरिकातुन। जी, कौन करवाना चाहेगा? आयशा फैसल, आप करवाएंगे मुजक्कर और मोनस? मुस्लिमून, मुस्लिमातुन, मुमिनून, मुमिनातुन, सालिहुन, सालिहातुन, काफिरुन, काफिरातुन, मुशरिकुन, मुशरिकातुन। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छा करवाया आपने। ये आप लोगों ने याद रखना है कि हमने सीधे हाथ से जब इशारा करना है तो मुजक्कर के लिए, और उल्टे हाथ से इशारा करना है तो वो क्या है, मुअन्नस के लिए। अब अरबी बोलचाल भी मुजक्कर और मुअन्नस की इसी तरह से होगी। जैसे कि हमने पढ़ा कि हुआ वो, तो औरत के लिए, मुअन्नस के लिए क्या होगा, हिया। हुआ मुस्लिमुन, हिया मुस्लिमातुन, हुआ मुमिनुन, हिया मुमिनातुन, हुआ सालिहुन, हिया सालिहातुन, हुआ साबिरुन, हिया साबिरातुन, हुआ शाकिरुन, हिया शाकिरातुन। जी, निजाम आप करवाएं। हुआ मुस्लिमुन हिया मुस्लिमातुन, हुआ मुमिनुन हिया मुमिनातुन, हुआ सालिहुन हिया सालिहातुन, हुआ साबिरुन हिया साबिरातुन, हुआ शाकिरुन हिया शाकिरातुन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब हमारे पास मुअन्नस की मिसाल के लिए हम सब हमेशा से सुनते आएंगे, किसी सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हु के नाम के साथ क्या लिखा होता है, रजी अल्लाहु अन्हु। जैसे कि अबू बकर रजी अल्लाहु अन्हु। और किसी सहाबिया का नाम हो तो उसके आगे लिखा होता है रजी अल्लाहु अन्हा, यानी जैसे आयशा रजी अल्लाहु अन्हा। और यहाँ पर हमें अब आकर इस कोर्स में हमें पता चला है कि इसका ये फर्क क्यों होता है। हु जो है वो मुजक्कर के लिए है, तो हा जो है वो मुअन्नस के लिए। इसीलिए अबू बकर रजी अल्लाहु अन्हु और आयशा रजी अल्लाहु अन्हा। अब जैसे ये है रब्बुहा, हमने रब्बुहु उस मर्द के लिए पढ़ा, तो रब्बुहा उस औरत का रब, दीनुहा उस औरत का दीन, किताबुहा उस औरत की किताब। और मुजक्कर से मुअन्नस बनाने के लिए रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। जी, महनूर मलिक आप करवाएं। रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। जज़ाकल्लाह। अब मुअन्नस जमा बनाने के लिए हमने मुजक्कर में पढ़ा था कि वाव नून या या नून का इजाफा करते हैं। मुअन्नस जमा के लिए हमने क्या पढ़ा था कि गोल ता को हटाकर अलिफ ता लगा देते हैं, ठीक है। जैसे मुस्लिमातुन जमा क्या होगी, मुस्लिमातुन, मुमिनातुन मुमिनातुन, सालिहातुन सालिहातुन, काफिरातुन काफिरातुन, मुशरिकातुन मुशरिकातुन। जी, ये कौन करवाएगा, तंजीला? जी, मुस्लिमतुन मुस्लिमातुन, मुमिनतुन मुमिनातुन, सालिहतुन सालिहातुन, काफिरतुन काफिरातुन, मुशरिकतुन मुशरिकातुन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब
जैसे वहां पे जो हमने देखा था कि अगर मुज़क्कर वाहिद के लिए आखिर में 2 पेश हो तो उसके आगे वाव नून का इजाफा होगा, और अगर मुअन्नस 2 के आखिर में 2 पेश हो तो आगे अलिफ ता के ऊपर 2 पेश आ जाएंगे। लेकिन जैसे वहां पे जबर और जेर की सूरत में या नून लगता था, यहाँ भी 2 जबर और 2 जेर की सूरत में एक ही उनकी जमा होगी, मुस्लिमातिन, यानी अलिफ ता के बाद नीचे अलिफ ते के ता के नीचे तनवीन जेर की शक्ल में आ जाएगी। अब हुआ हुम अंता अना अंतुम नहनु के हम मिलाकर इस्म के साथ मिलाकर टेबल बनाते हैं। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है, हुम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान हैं। अंता मुस्लिम, आप मुसलमान हैं, अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमून, आप सब मुसलमान हैं, नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। जी कौन करवाएगा? इसने अभी तक नहीं करवाया। जी खुशरा हफीज, आप करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ मुस्लिमन, वो एक मुसलमान, हु मुस्लिमून, वो सब मुसलमान, अंता मुस्लिमन, आप मुसलमान, अना मुस्लिमन, मैं मुसलमान, अंतुम मुस्लिमून, आप सब मुसलमान, नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान। जज़ाकल्लाह। अब ये हमने पढ़ा था, ये टुकड़े कुरान मजीद की तकरीबन हर लाइन में आए, हूं का ये कुम ना। अब इसको इस्म के साथ रब के साथ मिलाकर इसका टेबल बनाते हैं। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहु उन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आपका रब, रब्बुना हमारा रब। जी रुमान आप करवाएं। जी मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहु उन सबका रब, रब्बुका आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। जज़ाकल्लाह। फातिमा गुल आप भी करवा दें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। रब्बुहु इसका रब, रब्बुहुम इन सबका रब, मेरा रब, काशिफ ने 8:30 बजे। रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। अच्छा, ये उसका रब और उन सब का रब कहेंगे, इस और इन से मानी चेंज हो जाएगा, ठीक है। रब्बुहु उसका रब और रब्बुहु उन सब का रब। अब ये देखिए मुज़क्कर से मुअन्नस का भी एक टेबल बन गया। हुआ हिया, रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। अब हम बढ़ते हैं हरूफ की तरफ। इस्म और फेल के अलावा हर चीज हरूफ होती है। सबसे पहले हम जो 3 हरूफ पढ़ेंगे वो ला या ली, मिन और अन थे। ला को याद रखने के लिए, ला या ली को याद रखने के लिए लिए इसका मतलब है अल्हम्दुलिल्लाह। इसको याद रखने के लिए हम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, तो हमें याद रह जाता है कि ला और ली किस मानी में आएंगे, लिए। मिन से औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतान, अन से रजी अल्लाहु अन्हु, ये हमने याद रखने के लिए इसके अल्फाज सीखे थे। उससे 3 नए अल्फाज की मदद से हमने कुरान मजीद में आने वाले 5000 से ज्यादा अल्फाज जो हैं वो सीख लिए थे। तो इस कंप्लीट टेबल की एक दफा मैं आपको प्रैक्टिस करवा देती हूँ, फिर उसके बाद आप लोग करवाइएगा। लाहू उसके लिए, लाहुम उन सब के लिए, लाका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लाना हमारे लिए, लहा उस औरत के लिए, मिनहु उससे, मिनहु उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सबसे, मिन्ना हमसे, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सबसे, अन्ना हम सबसे, अनहा उस औरत से। जी अब ये सबसे पहले ये टेबल करवाएं। शाहीन अहमद आप करवाएं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। लहू उसके क्या है, लहू उसके लिए, लहम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए, लहा उस औरत के लिए,
मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिन का आप से, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हम से, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आप से, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हम से, अनहा उस औरत से। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब मैं करवाऊं? जी मेरा फारूक जी आता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं करवाऊं अब? जी करवाएं। करवाएं सिस्टर आप। सिस्टर सुमेरा फारूक थी, वो कह रही थी कि वो करवाना चाह रही हैं। लाहू इसके लिए, लाहू इन सब के लिए, ला का आपके लिए, ली मेरे लिए, लाहू आप सबके लिए, लाना हमारे लिए, लाहा उस औरत के लिए, मिनहु इससे, मिनहुम इन सब सर एक से, मिनट मिन रुकिए, इससे नहीं होगा, उससे और उन सब से होगा। जी अच्छा ठीक है, मिनहु उससे, मिनहुम जी उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे, मिनहा इस औरत से। अनहु वाली भी करवाऊं? जी जी अनहु कंप्लीट है। जी, अनहु इससे, अनहुम इन सब से, अन का आपसे, सिस्टर आप अन्नी ना एक मिनट, उस और उन इस्तेमाल होगा तमाम टेबल्स में, क्योंकि हम गायब के लिए कर रहे हैं ना, इस और इन जो है वो तो मौजूद के लिए हो जाएगा। ठीक है, अनहु उससे, अच्छा अनहु अच्छा ठीक ठीक, अनहु उससे और अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे, अनहा इस औरत से। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अगले जो 3 हरूफ थे वो थे बी, फी और अला। बी से इसको याद रखने के लिए बिस्मिल्लाह, फी में और इसको याद रखने के लिए फी सबीलिल्लाह, और अला पर इसको याद रखने के लिए अस्सलाम वालेकुम। अब हम उन्हीं ज़माइर के टुकड़ों से इनको मिलाकर नए अल्फाज बनाएंगे, और ये वाला जो कंप्लीट टेबल है ये भी कुरान मजीद में 3617 बार है। यानी हमने हरूफ तो 3 सीखे, लेकिन क्या हुआ कि हमारे पास जो टेबल आया वो कुरान मजीद के 3617 अल्फाज पर मुश्तमिल था। बी ही उससे या उसके साथ, बी ही उन सबसे, बी का आपसे, बी मुझसे, बीकुम आप सबसे, बीना हमसे, बीहा उस औरत से, फी ही उसमें, फी हिम उन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा उस औरत में, अलैहि उस पर, अलैहिम अलैहिम उन सब पर, अलैहि का आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर, अलैहा उस औरत पर। जी सिस्टर फहीम नूरी आप करवाएं, बी वाला सिर्फ करवाएं, फिर हम किसी और से अगला करवाएं। जी बी उससे, बी उन सब से, बी का आपसे, बी मुझसे, बीकुम आप सब से, बिना हमसे, बीहा उस औरत से। जज़ाकल्लाह। आयशा फैसल आप फी वाला करवाएं। फी ही उसमें, फीहिम इन सब में, उन सब में, फी का आप में, फी मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा इस औरत में। जज़ाकल्लाह। और वैसे ये फी नहीं है, फीजा है। ठीक है, आयशा जुल्फकार आप करवाएं अल्लाह का, अलैहि। आयशा जुल्फकार आप करवाएं। अलैहि इस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैहि का आप पर, अला मुझ हम पर, अलैया अलैकुम अलैया हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैया हम सब पर, अलैहा उन उस औरत पर। अच्छा यहाँ पर ना मैम अलैया जी जी मुझ बिल्कुल पर नहीं होगा। जी जी, ये एक मिस्टेक है, अलैया मुझ पर और अलैना हम पर, ये जो है स्लाइड है इसमें ये गलत लिखा हुआ है, लेकिन क्योंकि आप सबको पता है तो आप इसको कर सकते हैं ठीक, अलैया मुझ पर और अलैना हम सब पर।
جی عثمان چودھری آپ ایک دفعہ یہ کمپلیٹ ٹیبل کرواتے ہیں. عثمان چودھری اپنے آپ کو انمیوٹ کریں اور یہ کمپلیٹ ٹیبل کرواتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھی اس سے، بہم ان سب سے، بکا آپ سے، بھی مجھ سے، بکم آپ سب سے، بنا ہم سب سے، بہا اس عورت سے، فیہ اس میں، فیہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فیجا مجھ میں، فیکم آپ سب میں، فینا ہم سب میں، فیہا اس عورت میں، علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیہ کا آپ پر، آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر، علیہ اس عورت پر. جزاک اللہ. اگلے جو 3 حروف تھے وہ کون سے تھے؟ الا، ما اور اندا. الا طرف، ان اللہ من اللہ راجعون، اس کو یاد رکھنے کے لیے. ما ساتھ، ان اللہ ما صابرین، اندا پاس، کم ریالن اندا کا. اب یہ والا ٹیبل جو ہے سسٹر امبرین آپ کروائیں گی یہ ٹیبل کمپلیٹ. سسٹر امبرین، باقی لوگ کہیں گے مائک میوٹ رکھیں. الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف. اس اور ان ہوگا، اس اور ان نہیں ہوگا، یہ آپ نے ذہن میں. ٹھیک ہے جی جی جی. الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف، الیہا اس عورت کی طرف. معاہو اس کے ساتھ، معاہم ان سب کے ساتھ، معا کا آپ کے ساتھ، معیہ میرے ساتھ، معاکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ، معاہا اس عورت کے ساتھ. عندہ اس کے پاس، عندہم ان سب کے پاس، عندہ کا آپ کے پاس، عندی میرے پاس، عندکم آپ سب کے پاس، عندنا ہمارے پاس، عندہا اس عورت کے پاس. جزاک اللہ سسٹر. اب ہم دیکھتے ہیں اشارے کے الفاظ. ہر زبان میں کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کچھ الفاظ ہوتے ہیں، جیسے اردو میں یہ سب، وہ سب، یا انگلش میں دس، دیٹ، دیز، دوز وغیرہ. عربی میں ان الفاظ کے استعمال، ان کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہ یہ ہیں، ان کو ہم اشارے کے الفاظ کہتے ہیں. ہاذا یہ، ہا اولائے یہ سب، ذالکا وہ، اولائکا وہ سب. ہاذا یہ، ہا اولائے یہ سب، ذالکا وہ، اولائکا وہ سب. جی کون کروائے گا یہ؟ مہنور آپ کروائیں. ہاذا یہ، ہا الائی یہ سب، ذالک وہ، الائی کا وہ سب. جزاک اللہ. شاہین احمد آپ بھی ایک دفعہ کروا دیں. ہاذا یہ، ہا الائی یہ سب، ذالکا وہ، اولائکا وہ سب. جزاک اللہ. اب مؤنث کے لیے کیا ہوگا؟ مذکر کے لیے ہاذا تو مؤنث کے لیے ہاذی. اسی طرح مذکر کے لیے ذالکا تو مؤنث کے لیے تلکا. اور جو جمع ہے وہ دونوں دفعہ سیم رہے گی، ہاذی کی بھی ہاؤلائی اور تلکا کی بھی اولائکا. یہ ابھی یہاں پہ کسی کا ہینڈ ریز تھا وہ چلے گئے. سہیب آپ کروائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاذا ہاذیہ، ذالک تلک. جزاک اللہ برادر. اب ہم بڑھتے ہیں فعل یعنی ورب کی طرف. اور یہ ہم نے سیکھا تھا کہ عربی میں اکثر افعال جو ہیں وہ 3 حروف سے بنتے ہیں، جیسے فا، عین، لام، فا، تا، ہا، نون، صاد، را، ضاد، را، با. سب سے پہلے اس کی فعل کی اقسام ہم نے پڑھی تھی. فعل ماضی جو ہو گیا پرفیکٹ ٹینس، فعل مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا یا تو ہو رہا ہے یا ہوگا امپرفیکٹ ٹینس، اور فعل امر حکم دینا یا گزارش کرنا. ہم سب سے پہلے فعل ماضی پڑھ رہے تھے. فعل ماضی میں جو سب سے پہلا ٹیبل ہم نے پڑھا تھا اور یقیناً آپ لوگوں کو بہت اچھی طرح سے یاد بھی ہو گیا ہوگا، اس کو ہم دہرائی کر لیتے ہیں. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جی محمد سہیل آپ کروائیں. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ. ایک دفعہ نظام آپ بھی کروا دیں پھر ہم آگے بڑھتے ہیں.
निजाम आप करवाएं। जी उमैमा काजी आप करवा दें। काला उसने क्या खाया, उसने क्या खाया था, आपने क्या खाया था, मैंने क्या खाया था, आपने क्या खाया था। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा किया। पहला सेट क्या था? फ़ाअला, फ़तहा और जअला। फ़ाअला उसने किया, फ़तहा उसने खोला और जअला उसने बनाया। अब हम सांचे में सिर्फ एक पैटर्न में एक हर्फ की तब्दीली करेंगे और उसके बाद हमारा अगला टेबल बन जाएगा, यानी फा आइन लाम की जगह जीम आइन लाम आ जाएगा। यानी सिर्फ फर्क क्या पड़ा था? फ़ाअला से जअला बन जाएगा, फ़ाअलू से जअलू बन जाएगा, फ़अलता से जअलता और फ़अलतू से जअलतू, फ़अलतुम से जअलना। काइंडली आप अपने माइक सभी म्यूट रखें, जब आपको कहा जाएगा आप करें, उस वक्त करें। जी फरहीन नूरी, आपके सामने फ़अला का टेबल है, लेकिन आपने इसी को देखते हुए जअला का टेबल बनाना है। जाला उसने किया, जालू उन सब ने किया, जालता उसने बनाया, जाला उसने बनाया, जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया, जालत उस औरत ने बनाया। जज़ाकल्लाह। उसके बाद था फ़तहा उसने खोला। आयशा फैसल आप करवाएं। आयशा फैसल अपने आप को अनम्यूट करें और करवाएं। फतहा, फतहुन, फतहता, फतहतु, फतहतुम, फतहना। जज़ाकल्लाह। अब जाला का पूरा टेबल हमारे सामने आ गया विद मीनिंग्स। निजाम आप करवाएं जाला का टेबल। जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। फतहा का टेबल खालिदा मंजूर आप करवाएं। फतहा उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतू मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। जज़ाकल्लाह। दूसरा सेट था नासारा, खालाका, आबादा और जाकरा। नासारा उसने मदद की, खालाका उसने पैदा किया, आबादा उसने इबादत की, जाकरा उसने याद किया। अब नासारा का टेबल आयशा जुल्फकार आप करवाएं। नसरा उसने मदद की, नसरू उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतु मैंने मदद की, नसरतुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। जज़ाकल्लाह। खालाका का टेबल मोहम्मद सुहेल आप करवाएं। खालका उसने पैदा किया, खालको उन सब ने पैदा किया, खालकता आपने पैदा किया, खालकतु मैंने पैदा किया, खालकतुम आप सब ने पैदा किया, खालकना हम सब ने पैदा किया। जज़ाकल्लाह ब्रदर। शाहीन अहमद आप जाकरा का टेबल करवाएं। जाकरा उसने जिक्र किया, जाकरू उन सब ने जिक्र किया, जकरता आपने जिक्र किया, जकरतु मैंने जिक्र किया, जकरतुम आप सब ने जिक्र किया, जकरना हम सब ने जिक्र किया। जज़ाकल्लाह। आबादा का टेबल उस्मान चौधरी आप करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आबादा उसने इबादत की, आबदू उन सब ने इबादत की, अबत्ता तूने इबादत की, अबत्तु मैंने इबादत की, अबत्तुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की। जज़ाकल्लाह। अब अगला सेट था दाराबा, सामिया, आलिमा और अहमिला। कलसूम हबीबा दाराबा का टेबल करवाएं। दाराबा उसने मारा, दाराबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतु मैंने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सामिया का सुहेब आप करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया उसने सुना, सामिउ उन सब ने सुना, समयता आपने सुना, समयतु मैंने सुना, समयतुम आप सब ने सुना, समयना हम सब ने सुना।
जज़ाकल्लाह। आलिमा का अमरीन आप करवाएं। आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सबने जाना, अलिमता आपने जाना, आलिम तू मैंने जाना, आलिम तुम आप सबने जाना, आलिमना हम सबने जाना। जज़ाकल्लाह। आयशा जुल्फकार आप करवाए आमिला का। आमिला उसने मदद की, आमिलू उन सब ने मदद की, आमिलता आपने मदद की, आमिल तुम मैंने मदद की, अलिम तुम आप सब ने मदद की, अलिमना हम सब ने अमल किया। जी उस्मान चौधरी आप करवाएं आमिला का। आमिला उसने अमल किया, आमिलून सबने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तुम मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सबने अमल किया, अमिलना हम सबने अमल किया। जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारी मिड क्विज की ग्रामर पार्ट की रिवीजन मुकम्मल होती है। आप सबसे के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इस क्विज में बहुत अच्छे नंबरों से कामयाबी दे। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैर। So, all right. ये उम्मीद है कि अब आप कोई ऑडियो वीडियो क्लियर है। All right. ये उम्मीद है कि क्लियर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खातिमुल अंबिया वल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी यफ्क़हू क़ौली। इंतहाई मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, आप सबको खुसूसी मुबारकबाद। मिड क्विज पर पहुंच गए हैं और मिड क्विज आपका होगा 80 नंबरों का, 80 मार्क्स का, ठीक है। सो आप इसको ये जहन में रख लें कि पास होने के लिए आपको 50% मार्क्स चाहिए, जो कि 40 मार्क्स होंगे, ठीक हो गया। तो आइए, इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीजें उनमें से टोटल टाइम, आपका क्लास का जो रेगुलर क्लास का टाइम है वो 8 बजे शुरू होता है। आपका क्विज भी 8 बजे शुरू होगा और इंशाल्लाह ये 50 से 60 मिनट में हर कोई कर सकता है। सबसे स्लो बंदा भी, जो जरा फास्ट हैं, जिनकी कॉम्प्रिहेंशन अच्छी है, तैयारी अच्छी होगी, वो 40 मिनट्स पे कर सकते हैं। But anyways, everybody can do it in 50 to 60 minutes, लेकिन हम एहतियातन फिर भी आपको 1 घंटा और 15 मिनट देंगे, 15 मिनट एक्स्ट्रा, यानी 75 मिनट्स आपको देंगे इसको करने के लिए। उसके बाद भी अगर किसी को कोई टेक्निकल इशू हो जाए, कोई मसला हो जाए, तो आप हमारे साथ बात कर सकते हैं और ये देखा जा सकता है कि आपका टाइम ज्यादा कर सकते हैं या नहीं। तो स्टार्टिंग टाइम कल 8 बजे पूरे। आप क्लास में नहीं आएंगे, जूम क्लास नहीं होगी, आप लाइव आपके ग्रुप के अंदर आपका लिंक आ जाएगा, जिसको आप जो है वो इस्तेमाल करेंगे और वहीं से आप अपना क्विज करेंगे। ठीक हो गया जी। डेट आपको पहले से पता है, कल की है 27 जून। इसको अच्छा सा मार्क करके रखिए, अपना रिमाइंडर लगा लीजिए फोन के ऊपर। कल आप तैयारी भी अच्छी सी करें,
اور آپ کو پتہ ہی ہے ذی الحجہ کے دن ہے، بہترین وقت ہے، قرآن کی تیاری کریں گے، اس سے بہتر کوئی اور کام نہیں ہو سکتا. اچھا کوئز کے اندر آپ اپنے پورا نام وہی لکھیں گے جو آپ ہوم ورکس میں لکھتے رہے ہیں. پلیز ڈفرینٹ نہیں لکھیے گا، اسپیلنگ نہیں بدلیے گا. اسی طرح واٹس ایپ نمبر بھی اپنا پورا لکھیے گا. جس بھی ڈیوائس سے کر رہے ہو، یہ 2 چیزیں بہت ضروری ہیں کہ آپ ان کو ٹھیک لکھیں. اور یہ یاد رکھیں، کوشش کریں کہ جب آپ پورا کوئز کر لیں آخر میں نام اور واٹس ایپ نمبر ڈالیں، تاکہ کوئز اگر غلطی سے کبھی سبمٹ کا بٹن دب جائے تو وہ سبمٹ نہیں ہوتا جب تک کہ آپ نے پورا نام اور واٹس ایپ، نام کے اندر کچھ بھی نہیں لکھنا. اگر آپ نے ایک ڈاٹ بھی ڈال دیا تو پھر وہ سبمٹ ہو جاتا ہے. آپ اسے خالی چھوڑ دیں، پہلے سارا کوئز فل کریں، آخر میں آپ نام لکھ کے واٹس ایپ نمبر پورا ڈال کے اور پھر اس کو سبمٹ کر دیں. ٹھیک ہے جی. کل آپ کا چونکہ کوئز ہے اور ہمارے یہاں پاکستان میں حالات آپ کو پتہ ہی ہے بدلتے رہتے ہیں. جیسے آج دیکھ لیں میرے لیے انٹرنیٹ کا ایک چیلنج بنا ہوا ہے، تو اپنا فون چارج رکھیے، ڈیوائسز ریڈی رکھیے. کوشش کیجئے کہ آپ کے پاس انٹرنیٹ کے کم از کم 2 آپشن موجود ہوں. اگر آپ کی اپنی سم کا انٹرنیٹ کام کر رہا ہے، کوئی گھر میں ڈیوائس ہے یا کوئی اور سیل فون قریب ہے، تو آپ وہاں سے بھی، آپ کو پتہ ہے آج کل فونز کے اوپر شیئرنگ کا آپشن ہوتا ہے، موبائل ہاٹ اسپاٹ سے آپ دوسرے نمبر کے انٹرنیٹ سے بھی فائدہ اٹھا سکیں. اسی طرح آپ کے موبائل کے اندر اتنا سپیس ہونی چاہیے کہ آپ کا فارم فل کھلے، اور نیٹ کنیکٹیوٹی اتنی فاسٹ ہونی چاہیے، آپ کو ایسی جگہ پر ہونا چاہیے کہ آپ کا فارم پورا لوڈ ہو. بعض اوقات فارم لوڈ نہیں ہوتا تو آپ ہمیں شکایت کرتے ہیں یا موبائل کے ورژن کی وجہ سے، انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کی وجہ سے، کہ ہم کچھ آپشنز کر رہے ہیں لیکن وہ ہو نہیں رہے. تو اس میں کچھ نہیں کر سکتا، وہ آپ کے اینڈ پر ہوتا ہے، یا آپ کا موبائل سلو ہوگا، یا اس میں سپیس نہیں ہوگی، یا انٹرنیٹ کا کنیکشن ٹھیک نہیں ہوگا. اچھا کچھ سوالات ایسے ہیں آپ کو ہوم ورک میں بھی، جس کے لیے موبائل آپ کو ایسے پکڑنا ہے، یہ ورٹیکل کی جگہ لینڈسکیپ فارم میں اس کو پکڑنا ہے ہاریزونٹل، تاکہ آپ کو پورا سوال نظر آئے. اور ادروائز آپ اس کو سکرول کر کے آگے آپشنز بھی دیکھ سکتے ہیں. تو اس چیز کو بھی ذہن میں رکھیے گا. اسی طرح موبائل اور وہ ساری ڈیوائسز جو ٹچ ڈیوائسز ہوتی ہیں، اس کے آپ اوپر زوم ان زوم آؤٹ بھی کر سکتے ہیں. لہٰذا یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ کو زوم ان زوم آؤٹ کرنا پڑے تو آپ اس کے لیے بھی، خاص طور پہ ایسے لوگ جن کو پڑھنے میں مسئلہ ہوتا ہے، بن گیا ٹیکسٹ میرے موبائل کا، اگر آپ چاہیں زوم ان کر دیں، یہ چھوٹا ہو جائے گا اپنی جگہ پر، تو آپ یہ زوم آؤٹ زوم ان کا آپشن ساری ٹچ سکرینز پہ موجود ہوتا ہے. اس کو استعمال کرتے ہوئے خاص طور پہ ایسے لوگ جنہیں پڑھنے میں ایشو ہوتا ہے وہاں سے پڑھ سکتے ہیں. پڑھنے کے لیے آپ اگر آپ کا ویژول کا ایشو ہے یا عمر کے ایسے حصے میں ہے تو آپ کسی بچے سے ہیلپ لے سکتے ہیں. یقیناً آپ کورس کی ہیلپ نہیں لیں گے، صرف پڑھوانے کے لیے ہیلپ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. جب آپ کر لیں پورا کوئز تو آخر میں سبمٹ کریں، اور سبمٹ کے ساتھ ہی آپ کا سکور بھی آ جائے گا. تو آپ نے اپنا سکور بھی اسی وقت دیکھ لینا ہے اور اس کی تصویر لے کر اس کو اپنے پاس سیو بھی کر لینا. آپ کے پاس بھی ریکارڈ میں آپ کا سکور ہونا چاہیے، یا لکھ لیں کہ میرے اتنے نمبر آئے ہیں. جب فائنل سکور بنتا ہے بعض اوقات اس میں ایشو ہو جاتا ہے، تو آپ اسکرین شاٹ آپ اپنا ایویڈنس دے دیں گے کہ جی یہ دیکھیں میرے اتنے نمبر آئے تھے، میرے اتنے نمبر لگائے جائیں. یہ ایگزام ہے. ہوم ورک کے لیے آپ کو اجازت تھی آپ کتاب میں سے دیکھیں، کسی سے پوچھیں، ویڈیو دیکھیں، PDF دیکھیں، لیکن کوئز میں آپ ایسا نہیں کریں گے. اور پلیز میں سوالات آخر میں لوں گا. سسٹر عائشہ اگر آپ تھوڑی دیر ویٹ کریں، اس کو پورا کر لینے دیں، پھر آپ کے سوالات لیتے ہیں. تو میں بات کر رہا تھا کلوز بک ہے، ایگزام ہے آپ کا. یہ یاد رکھیں کہ میں آپ کے پاس آ کے تو چیک نہیں کروں گا آپ کیا کر رہے ہیں. اللہ ہم سب کو دیکھ رہا ہے، اور ہمارا مقصد اصل میں یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں کس قدر کورس کی چیزیں گئی ہیں. تو یہ آپ کا اپنا سیلف ٹیسٹ ہے، اس لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اطمینان سے کریں، جتنے بھی نمبر آ جائیں اس پر اللہ کا شکر ادا کریں کہ الحمدللہ یہ سلسلہ تو چل پڑا، اب میرا قرآن سے تعلق ہے، اب میں اس کو جانتی ہوں. ٹھیک ہے جی. تو اب یہ ساری باتیں تھی، یہ ساری باتیں تھی ٹیکنیکل چیزیں. اب میں آپ کو تھوڑا سا کوئز کا جو کانٹینٹ ہے، ایکیڈیمک کانٹینٹ، اس کا سلیبس آپ کے لیسن نمبر 1 سے لے کے 11 تک سارا ہے. اس میں سے آپ کو ڈبل آواز آ رہی ہے، جنرل کانٹینٹ کوسچنز بھی آئیں گے. جنرل اب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ اب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ ڈبل آواز آ سر. کیپ 1 1. سر ایک ڈیوائس سے اپنے مائک کو بند کریں، 2 ڈیوائس سے آن ہے. Sorry. My mistake. Okay.
آپ ساؤنڈ ٹھیک ہے؟ آپ بتائیے مجھے، آواز ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے. Audio video clear, please continue. الحمدللہ. جی بردر آئی سوری آئی ریئلائز کہ مجھے ہوسٹ والا میوٹ کرنا ہے، مائی مسٹیک. جی اچھا، تو ہم بات کر رہے تھے کہ ہمارا جو کچھ لوگوں کی ویڈیو آن ہے، پلیز آف رکھیں. اچھا، جنرل کنٹینٹ کوشچن آئیں گے جس پہ آپ سے یہ پوچھا جائے گا، جیسے آپ کو کورس کے درمیان بھی چل رہا تھا کہ مختلف سوالات تھے کہ یہ عادت کون سی ہے، یہاں پہ اس سے ہم نے کون سی اچھی عادت سیکھی، اس طرح کے سوالات عربک ٹو عربک جو ہم سوال جواب کرتے رہے ہیں. ما دینو کا، من ربو کا، تو یہ سوالات آپ کو عربی میں جواب دینے ہیں. نیچے آپشن دیے ہوں گے، آپ نے دیکھنا ہے کون سا رائٹ آنسر ہے، اس کو آپ نے آنسر کرنا ہے، سوچ سمجھ کر جواب دیجئے. عربک ٹو اردو، جب بھی یہ سوال آئیں تو خاص طور پر ہم نے آپ کو ٹکڑے کرنے کا فن سکھایا ہے کہ آپ ٹکڑے کر کے دیکھیں، ہر لفظ کا الگ سے ترجمہ کریں، پھر نیچے دیکھیں آپشن میں کون سا صحیح ترجمہ ہے، پھر وہ والا ترجمہ آپ کیجئے. اسی طرح اردو سے عربک میں بھی اسی چیز کا خیال رکھیے کہ بالکل آرام سے. اور میں آپ کو ایک چھوٹی سی ٹپ بچپن سے آپ سنتے آئے ہیں، جو سوال نہ آ رہا ہو اس پر وقت ضائع نہیں کریں، آگے چلتے جائیں. پہلے سارا ایک دفعہ جو سوالات آتے ہیں تسلی سے آرام سے کر لیں، بعد میں سیکنڈ سکرول میں آپ سوچ کر ان سوالات کے جواب دیں جہاں پر آپ کو کوئی مسئلہ پیش آ رہا ہے. اسی طرح آپ نے ٹیبلز کیے ہیں، آپ نے ابھی ہماری سسٹر آپ کو ریویژن بھی کروا رہی تھی، نصرہ نصرو نصرتا نصرتو نصرتم نصرنا، تو اس کے حوالے سے جتنے سوالات آئیں گے ان کو توجہ سے کیجیے گا. ان کے مادے کے حروف کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ ہر فعل کے جو پہلے 3 حرف ہوتے ہیں وہ اس کے مادے کے حروف ہوتے ہیں. نصرہ کے کیا ہیں؟ نون صاد را. اسی طرح ضربہ، سامیہ، فاتحہ، فعلا، جعلا، جتنے بھی آپ نے سیکھے ہیں الحمدللہ آپ کو پتہ ہے. اگر میں آپ لوگوں سے ابھی پوچھوں، مجھے ذرا چیٹ باکس میں بتائیں کہ ناصرہ کی جمع کیا ہے، تو آپ کیا بتائیں گے؟ جی بالکل ٹھیک ہے، ماشاءاللہ. سسٹر امیمہ کہہ رہی ہیں ناصرو، ناصرہ کی جمع ناصرو، ٹھیک ہے. ناصرہ اس کی جمع ناصرو. اور اگر آپ سے میں کہوں نصرتا کی جمع، وہ کیا ہوگی؟ نصرتا. اس کی جمع کیا ہوگی؟ نصرتم. ایکسیلنٹ، بالکل ٹھیک ہے. تو اس طرح کے جتنے سوالات آئیں سوچ سمجھ کر کیجئے. یہ افعال ہیں، افعال کے حوالے سے سوالات آپ نے. اور تو جب اسی طرح سوال جواب میں بھی دیکھیے گا، نصرتا ہے تو نصرتو جواب کیسے دینا ہے. پارٹس آف ورڈز، بعض اوقات آپ کو پوچھا جائے گا اس کے کتنے حصے بن رہے ہیں، تو غور سے اسے دیکھیں، پھر پارٹس کو دیکھیں، پھر اس کو آنسر کریں. اسی طرح آپ کو اب سارا پتہ ہے کہ اسم کیا ہوتے ہیں، فعل کیا ہوتے ہیں اور حرف کیا ہوتے ہیں. ان کی تعریفیں آپ کو ہم نے کروائیں، بار بار بتایا گیا. آپ نے حروف بھی دیکھے. یاد رکھنا ہے آپ نے کہ حروف کتنے ہیں، ان میں سے کون سے حروف نہیں ہیں. افعال ابھی جو میں نے بولے ہیں، اسم کی نشانی آپ کو پتہ ہے. اب اس پہ نشانی ہو یا نہ ہو، آپ کو پھر بھی پتہ ہونا چاہیے کہ یہ اسم ہے. مثلا یوم، مجھے بتائیں یوم کیا ہے؟ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ اسم ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے یومن دو پیش کے ساتھ نہ بھی لکھا ہو، آپ کو پتہ ہے کہ یوم کا لفظ اسم ہوتا ہے. دیٹس اٹ. ایکسیلنٹ، ماشاءاللہ آپ سارے ہی بتا رہے ہیں، ویری گڈ. ٹھیک ہو گیا، تو آپ کو یہ بھی آ گیا. اسی طرح سنگولر، پلورل اور جینڈر، تو یہ بھی ہم نے آپ کو بہت سے کروائے ہیں. بہت سی جگہوں پہ بتایا جا رہا تھا اس کا سنگولر کیا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، یہ مؤنث ہے یہ. اور آڈ ون آؤٹ، ٹھیک ہے جی. یہ سوال سب سے زیادہ چیلنجنگ سوال اس کا ہوتا ہے آڈ ون آؤٹ، اور اس میں سب سے زیادہ ہم لوگ غلطیاں کرتے ہیں. پلیز اس کو سوچ سمجھ کر آرام سے کریں، اس کی پوری انسٹرکشن غور سے پڑھیں. لکھا ہوتا ہے جو بھی آپ کے پاس 3 یا 4 آپشن دیے ہوں گے، سب سے پہلے آپ نے چیک کرنا ہے اس میں اسم فعل حرف کے حساب سے تو کوئی فرق نہیں ہے. اگر وہ نہیں ہے، سارے اسم ہیں، تو اب آپ اگلے لیول پر چیک کریں کہ واحد جمع کا فرق تو نہیں ہے. اگر سارے واحد ہیں پھر آپ چیک کریں گے کہ مذکر مؤنث. وہ چونکہ ہم نے ابھی اتنی ڈیٹیل سے نہیں پڑھا تو آپ کو
صرف کچھ پڑھے ہیں تو وہ تھوڑا ہی آئے گا, اتنا زیادہ نہیں ہوگا. مثلاً ابھی اگر میں آپ سے یہ پوچھوں, آپ سے ایک سوال میں آپ کو دوں اور اس میں ہے ہوا ہیا ہم انتا, ٹھیک ہے جی, سوری let me reset. ہوا انتا انا ہیا, تو مجھے بتائیں اس میں سے آڈ ون آؤٹ آپ کے خیال میں کیا ہے؟ جی چیٹ باکس میں لکھیے. بالکل ٹھیک ہے, ایکسیلنٹ. اچھا اب بتائیں اگر میں آپ سے بولوں ہوا الا فی, ان میں سے بولیں آڈ ون آؤٹ کون سا ہے؟ ہوا. Your mic is off, please. آواز نہیں آ رہی. Sir, please on the mic. سر آپ کی آواز نہیں آ رہی. Please on the mic. جی میں نے کہا نیکسٹ اگر میں یہ بولوں کہ نصرہ نصرتا نصرتو نصرتم, آپ بتائیں آڈ ون آؤٹ کون سا ہوگا؟ نصر تم. چیٹ باکس میں پلیز تاکہ سب لوگوں کو چانس ملے. سسٹر مانور کہہ رہی ہیں نصر تم, سسٹر نگارش بھی, بردر کامران, سسٹر امیمہ, نبیہ, سسٹر تنزیلہ. ایکسیلنٹ, بالکل ٹھیک ہے جی, نصر تم ہوگا. ایکسیلنٹ ہو گیا, آپ سب بالکل صحیح فرما رہے ہیں. اس کا مطلب ہے الحمدللہ, مجھے امید ہے آپ سب یہ سوال بھی بڑے اچھے طریقے سے کر لیں گے. تو یہ ہے جی آپ کے کوئز کے کانٹینٹ کے حوالے سے سوالات, اور اس کے ساتھ ہی ہمارا کوئز اورینٹیشن کا سلسلہ تمام ہوا. اب آپ کے سوالات کی باری ہے, اور ہمارے پاس سب سے زیادہ ریز ہینڈ کرتی رہی ہیں سسٹر عائشہ. جی سسٹر عائشہ آپ فرمائیے, پہلے آپ کا سوال لے لیتے ہیں. سسٹر عائشہ تو جی چلیں. سسٹر جسٹ اے منٹ, سسٹر بسمہ فرمائیے. اس میں صرف ایم سی کیوز ہوں گے یا کوشچن آنسرز بھی ہوں گے؟ بالکل کوشچن آنسر کا ٹائم شروع ہے, آپ بتائیے. سسٹر مانور فرمائیے. سر میں آج بک کے اندر جو ہر چیپٹر کے اینڈ پہ کوشچنز دیے ہوئے نا وہ سالو کری تھی, تو اس میں جیسے ہم نے نصرہ پڑھا اس کی مونس بھی کوشچن میں آیا ہوا تھا, لیکن مجھے نہیں نظر آیا چیپٹر کے اندر مونس جو ہے نا. بس آپ اسے چھوڑ دیں, ہم نے ابھی پڑھی نہیں ہے. نصرت جو ہے نصرہ نصرت, اور آئی ڈونٹ نو وہ اس میں کیوں آ گیا, 11ویں لیسن تک آنا نہیں چاہیے. بہرحال جو چیزیں ہم نے نہیں پڑھی وہ کوئز میں نہیں آئیں. جی زیادہ کاؤنٹنگ تو نہیں آئے گی کہ کیا کتنے دفعہ قرآن میں آیا ہے. سسٹر سویرا یہ سوال پوچھ رہے ہیں. نہیں سسٹر سویرا, آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا, ایسے سوالات نہیں پوچھے جائیں گے کہ ایک لفظ قرآن میں کتنی بار آیا ہے. ظاہر ہے ہمارے یہ لرننگ کا پروسیس نہیں ہے, وہ آپ کی موٹیویشن کے لیے لکھا ہوتا ہے. جی ٹیسٹ کے لیے لنک اسی گروپ میں آئے گا جس گروپ میں آپ سب ہیں. جی بالکل ایم سی کیو کی طرح ہی آئے گا. جی سسٹر عائشہ فیصل فرمائیے آپ کا سوال. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. وہ آج جب آپ نے آڈ ونز آؤٹ کا سمجھایا تھا وہ مجھے سمجھ نہیں آیا, آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ اچھا بیٹے, آڈ ون آؤٹ میں یہ ہوتا ہے کہ جب بہت سی چیزیں ایک جیسی ہوں اور ایک ان میں بالکل مختلف سی ہو, الگ سی ہو. ٹھیک ہے جی. تو اب جب ہم نے آپ نے اسم فعل حرف پڑھے ہیں نا, اگر آپ کے سامنے 4 آپشن رکھے جائیں, آپ نے غور سے دیکھنا ہے ان میں اگر 3 اسم ہیں ایک حرف ہے, تو اب ان میں سے آڈ ون آؤٹ کون سا ہوا؟ حرف ہوگا. تو بس آپ نے اس طرح پہچان کے اس کو سلیکٹ کر دینا ہے کہ یہ ان میں سے مختلف ہے, یہ الگ ہے. رائٹ اوکے اوکے. ہاں, لیکن اس سوال کی ہدایات کو غور سے پڑھنا ہے, وہ شروع میں لکھی ہوں گی آپ کو کہ کیسے کیسے آپ نے آڈ ون آؤٹ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. ٹھیک ٹھیک ہے جی.
فرمائیے جی، نیکسٹ اور کوئی سوال ہے فرمائیے. اگر سوالات کا سلسلہ تمام ہو گیا ہے اور آپ کے اور مزید سوال نہیں ہیں، اچھا میں پھر ایک دفعہ آپ کو بتا دوں کہ آپ نے کلاس کا انتظار نہیں کرنا، زوم لنک نہیں آئے گا بلکہ کوئز کا لنک آئے گا، پورے 8 بجے آئے گا انشاءاللہ. اس سے پہلے پلیز بار بار نہیں پوچھیے گا، مجھے انشاءاللہ یاد رہے گا کہ 8 بجے اس کو پوسٹ کرنا ہے. اگر کسی وجہ سے دیر ہو جائے تو ہوپفلی انشاءاللہ، میں چونکہ آئی ایم ایٹ اے ڈفرنٹ لوکیشن، ڈفرنٹ سٹی، تو میری کوشش یہ ہوگی کہ میں اس وقت میری بھی ڈیوائس چارج ہو، پورے وقت پر آپ کو ٹیسٹ آ جائے، آپ وقت پہ اس کو شروع کر دیں اور وقت پہ اس کو کر بھی لیں. لیکن ان کیس کوئی ایشو ہے انشاءاللہ ہوگا نہیں، آج تک نہیں ہوا تو اللہ نے چاہا کل بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی بالکل انشاءاللہ. یہ سسٹر جو کہہ رہی ہیں دہرائی کی کلاس والا بردر ہے اس کو کر رہے ہیں. یہ سسٹر تنزیلہ فرمائیے. جی سر السلام علیکم. سر میں ابوظہبی سے کلاس لے رہی ہوں اور ہمارا کل وعلیکم روزہ السلام. ہوگا اور 7:20 پہ ہماری مغرب کی جی اذان ہوتی ہے، تو سر کیا میرے لیے پاسبل ہوگا 1 گھنٹے میں اس کو کر ٹھیک ہے سکوں گی؟ سسٹر، یہ 40 سے 45 منٹ میں ہو جاتا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. ہم نے آپ کو ایڈیشنل ٹائم دیتے ہیں تاکہ جو ایسے لوگ ہیں کوئی نیٹ کا کنیکٹیوٹی ایشو ہو جائے تو ہم آپ کو دے رہے ہیں 60 منٹس اور 15 منٹ ایکسٹرا بھی دے رہے ہیں. اور درمیان میں اگر نماز آ جائے، اگر آپ کی انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی اچھی ہے، آپ نماز فرض پڑھ کے دوبارہ آ کے وہیں سے فارم شروع کر کے بھی کر سکتی ہیں، تو انشاءاللہ مسئلہ نہیں ہوگا. جی سسٹر امبرین فرمائیے. السلام علیکم سر. یہ جو لنک آئے گا کوئز کا، یہ اسی طرح سے ہوگا جیسے ہوم ورک کا ہوتا ہے؟ جی بالکل ہوم ورک لنک کی طرح آپ کے گروپ میں آ جائے گا پورے 8 بجے، لیکن یہ یاد رہے کہ یہ اپنے وقت کے بعد بند ہو جائے گا. ہوم ورک کی طرح نہیں ہے جو ہمیشہ کھلے رہتے ہیں، وقت پر آئے گا اسی وقت کھلے گا اور 75 منٹس کے بعد بند ہو جائے گا. تو آپ نے کوشش کرنی ہے اسی وقت کے اندر اس کو کر لیجیے. ٹھیک ہے، کسی کو ٹیکنیکل ایشوز آئیں، نیٹ کے ایشوز آئیں تو ہم کوشش کریں گے ان کو مزید وقت دے دیا جائے. جی سسٹر نگارش فرمائیے. السلام علیکم سر. آج وعلیکم کی جو السلام. ہے اس کی ریکارڈنگ ہمیں آئے گی کیونکہ آج نیٹ ایشو بہت ہوا ہے، بہت سی چیزیں مس ہوئی ہیں بیچ میں سے. ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ گروپ میں آ جائے. ٹھیک ہے جی. اوکے تھینک یو. جی اور کوئی سوال ہے فرمائیے. سر وہ ایک سسٹر کہہ رہی ہیں زوم پہ لنک نہیں آئے گا، واٹس ایپ میں آئے گا، میسج کیا ہوا ہے انہوں نے. ہاں پلیز. اچھا ٹھیک سسٹر ہے، نادیہ شاید. کائنڈلی یہ نوٹ کریں. جزاک اللہ بردر اجاز فار ریمائنڈنگ. یہ پلیز نوٹ کریں کہ کوئز کا لنک واٹس ایپ گروپ میں آتا ہے، صرف زوم کی کلاس نہیں ہوگی. زوم پر ویٹ نہیں کرتے رہنا آپ نے. جی اور کوئی سوال ہے فرمائیے. ٹھیک ہو گیا جی. میرا خیال ہے سوالات کا سلسلہ تمام ہوا. ہماری بہت سی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مڈ کوئز میں بہترین طریقے سے آپ کی رہنمائی فرمائے. آپ اچھی سی تیاری کیجئے. دنیا کے امتحانات کے لیے آپ نے بہت تیاری کی ہے، تو اب انشاءاللہ آپ اس امتحان کے لیے بہترین طریقے سے تیاری کریں. ٹھیک ہے جی. سسٹر کلثوم کہہ رہی ہیں کل بحرین میں رفات، تو بڑی اچھا بات ہے جی. آپ ماشاءاللہ ہمارے لیے دعا بھی کیجئے گا، کوئز کیجئے گا، قرآن کی تیاری کیجئے گا، تو آپ کو تو یہ ایک بہترین سلسلہ مل گیا اس دن میں کرنے کے لیے. خاص طور پہ ہم سب کے لیے جو یہ پوری ٹیم آپ تک قرآن کی کلاسز پہنچا رہی ہوتی ہے، بردر ہے ہماری بہنیں جنہوں نے آج آپ کو ریویژن کے سیشنز کروائے، سسٹر نورین، سسٹر سائمہ، بردر اجاز، بردر ہئی. میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، خاص طور پہ صحت کے لیے میری، میرے والدین کے لیے، بچوں کے لیے، اپنے تمام کلاس فیلوز کے لیے بھی آپ سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کے لیے ہم سب کو استقامت بھی عطا فرمائے قرآن سیکھنے اور سکھانے کے سلسلے میں. تو جی جزاک اللہ. تو اس کے ساتھ ہی ہم آج کی کلاس کا یہ سیشن جو ہے اس کو تمام کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. بہت ساری دعائیں آپ سب کی کامیابی کے لیے. اگر آپ چاہیں تو اپنے مڈ کوئز کے جو نمبرز ہوں گے وہ ہمارے ساتھ، میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. جزاک اللہ. اللہ حافظ.